फिर लड़की से मोहब्बत हो गई, फिर दिल नहीं लगा स्कूल में। जब आप कौन सी क्लास में थे जब मोहब्बत? मैं 8वीं क्लास में था। मेरा घर यहाँ था, उसका घर वहाँ था। डेरे पे आप बैठ के उसको देखता कर, फिर मोहब्बत हो गई, फिर मिलना जुलना हर चीज। उसने नहीं छोड़ा, मेरे माँ बाप नहीं मान रहे थे। और जिसके साथ शादी करी वो मेरा दोस्त है। अगले जुम्मे शादी है, कल मेहंदी थी उसकी शादी। मैं गाँव छोड़ के लाहौर आ गया। पहली ईद में घर छोड़ कर इधर आ गया, वरना शाम को चांद रात को उसके साथ होता था। कोई दिन नहीं गुजरता, शाम होती मैं उसके पास होता। अब यहाँ हूँ, तीसरा दिन है। आगे शादी करोगे? आगे शादी के बाद उम्मीद भी नहीं, बस मोहब्बत उसी से शादी है। हाय, ऐसे लोग कहाँ मिलते हैं, कहाँ से आते हैं लोग ऐसे? शादी वाला मूड खत्म। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हुमैरा बाइक के लीडर टीवी के साथ। नाज़रीन, इस टाइम मेरे साथ एक लड़का मौजूद है जिसकी 2 दिन पहले महबूबा की शादी थी और वो अपना शहर छोड़कर लाहौर आ गया। बाकी की क्या कहानी है वो इसी से हम बात करते हैं, इसी से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई क्या नाम है आपका? मोहम्मद शाकिर। कहाँ के रहने वाले? कोटा दो के। कहाँ के? कोटा दो, ये किस साइड पे आता है? ये मुफरगढ़ की साइड पे। कितने बहन भाई हैं आप? 5 8। 8 बहन भाई। हाँ। क्या करते हैं? बड़ा भाई डॉक्टर बनना है, भाई पढ़ने, मैं भी पढ़ना, बस घर छोड़ के चला आया। अच्छा। हाँ। घर में सबसे छोटे हो? नहीं, एक में तो छोटा है, अच्छा। एक बहन है। भाई कितना पढ़े हुए हो? मैं 8। 8 क्यों पढ़े हो? बस फिर दिल नहीं करता पढ़ने का। क्यों नहीं करता? बस घर अपना लगा रहता। फिर लड़की से मोहब्बत हो गई, फिर दिल नहीं लगा स्कूल में। क्या हुआ? लड़की से मोहब्बत हो गई, फिर दिल नहीं लगा स्कूल में। जब आप कौन सी क्लास में थे जब मोहब्बत हुई थी? मोहब्बत मैं 8वीं क्लास में था। 8 क्लास में लड़की से मोहब्बत हुई और इसके बाद दिल ही नहीं किया पढ़ने को? हाँ बस। वो कौन सी मोहब्बत है जिसकी वजह से दिल ही नहीं किया पढ़ने को? बस दिल नहीं किया, वो पसंद आ गई, बस स्कूल भी छोड़ वो दिया। क्या करती थी? वो भी पढ़ रही थी, 5 पढ़ी हुई थी। 5 पढ़ी हुई थी? हाँ। अच्छा। वो घर होती थी, फिर घर मैं होती थी। बस घर, मेरा घर यहाँ था, उसका घर वहाँ था। बाद मैं अपने डेरे पे आप बैठ के उसको देखता कर, फिर मोहब्बत हो गई, फिर मिलना जुलना हर चीज फिर होता। मैं उसके लिए एक शेर कहना चाहता हूँ। तेको प्यार दी बोली समझ नहीं आई, हूँ नफरत दा गर्दा लिखी। मेरी पीत गुजे का लावी लीक, मन कहीं जा पीता पाल लिखी। पछतावा तैकू खा मरसी, उन्हें दर देखी उन्हें दरसाल लिखी। जैनी राहत शाकिर को छोड़ी गई हैं, कर भाला उन्हें हाल लिखी। ये आपकी वो क्या लैंग्वेज कौन सी है, किस ज़ुबान में आप ये बोल? मैं सराइकी ज़बान में। अच्छा, आप सराइकी हैं? जी हाँ। अच्छा, तो आपको उससे मोहब्बत हुई 8 क्लास में, आपने उसको छोड़ दिया कि उसने आपको छोड़ दिया, क्या हुआ? उसने नहीं छोड़ा, मेरे माँ बाप नहीं मान रहे थे। अच्छा। हाँ। आपके घर वाले क्यों नहीं माने? घर वाले वो बस कहते थे इधर शादी तुमने नहीं करनी। क्यों नहीं करनी? बस पता नहीं वो घर वाले, हाँ घर वाले तो भला चाहते हैं बेटे का। बस भला चाहते हैं तो बेटे ने तो वैसे ही पढ़ना लिखना छोड़ दिया है, बेटे का क्या भला होना है? बस मैं फिर यहीं इधर चले आ। ईद पे घर भी नहीं जा रहा, यहीं हूँ। क्यों? बस घर हूँ, दिल भी नहीं करता। जब वो नहीं मिले मेरा घर क्या। हाय, घर भी तो आमने सामने है ना, करीब करीब कर रहा है, तो ईद पे जाने को दिल इसलिए भी नहीं कर रहा होगा कि फिर सामने नजर आएगी। हाँ इसलिए। और जिसके साथ शादी करी है वो मेरा दोस्त है। उसकी शादी हो रही है? हाँ उसकी शादी हो रही है। कब है? अगले जुम्मे शादी है। अच्छा। हाँ, कल मेहंदी थी। कल मेहंदी थी? जी हाँ। फिर? बस फिर जो खुदा करता है वो अच्छा करता है। हमने यही कहा दिया, तुम खुश रहो हमारी खैर है। तो आपके दोस्त के साथ शादी की कौन? हाँ वो दोस्त है वो उसका। किस तरह? वो उसका सोत्र है, मंगेतर है। नहीं, वो आपका दोस्त, उसका मंगेतर कैसे हुआ? उसका सबका सोत्र है, रिश्तेदार है अपना। रिश्तेदार है? हाँ अच्छा, अपना। उसका कज़न वगैरह होगा? हाँ कज़न आपका वगैरह। दोस्त? हाँ मेरा दोस्त है। उसको पता है कि आप दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं? उसको पता नहीं, उसके भाई को पता है। अच्छा। हाँ। नहीं, तो आपने ये सारी कुर्बानी जो दी है वो माँ बाप की वजह से, माँ बाप ने कहा कि शादी नहीं करनी तो आपने नहीं की? हाँ माँ बाप ने कहा। पढ़ाई भी आपने छोड़ दी, पढ़ना भी लिखना भी छोड़ दिया और छोड़ के घर यहाँ पर आ गए। घर हर से अच्छा होता है, यहाँ तो कोई इज्जत भी नहीं कर। घर सुकून से अपना बर जोड़ के जला जाता है, जहाँ भी कार छे के गाड़ी पे अपना। इधर तो कोई कुछ नहीं कर। यहाँ पर क्यों, यहाँ पर इज्जत कोई क्यों नहीं करता? इज्जत यहाँ पे कोई जानता भी नहीं है, कौन इज्जत करेगा। आप मुझे जानते हैं? मैं आपको नहीं जानती, लेकिन मैं इज्जत फिर भी आपकी, देखिए मैं कितने प्यार से बात कर रही हूँ। प्यार से बात कोई होता नहीं है। होता कि आप अगर आप किसी इंसान को जानते हैं तो फिर ही आप उसकी इज्जत करें। हाँ यहाँ पे तो कोई नहीं है, सब कुछ उल्टा है यहाँ पे। लाहौर में कुछ समझ में नहीं आती मुझे, नया नया। नया नया? कितनी देर हुई है लाहौर आई? मुझे आज दूसरा दिन है।
یعنی کہ دوسرا اچھا وہ اس کی شادی ہو رہی ہے تو لاہور آ گئے ہو؟ ہاں وہ اس کی شادی میں گاؤں چھوڑ کے لاہور آ گیا. نہیں تو پھر آپ نے کوشش کیوں نہیں کی؟ اگر آپ اسے اتنا پیار کرتے ہو، اس کی خاطر آپ نے پڑھنا لکھنا چھوڑا، اس کی خاطر آپ اس گاؤں چھوڑ کے لاہور آ گئے تو تھوڑی سی کوشش کر لیتے، کیا پتہ آپ کی شادی اس سے ہو جاتی. کوشش کی، اس کے ماں باپ مان جاتے، میری ماں نہیں ماننی تھی، اس لیے میں کچھ نہیں کہا. کیا مسئلہ تھا مطلب آپ کی امی کو اس میں کیا خرابی تھی لڑکی میں؟ پتہ نہیں، یہ ممی کو بیٹیاں پیاری ہوتی ہیں ساری. بس پیاری ہوتی ہے، وہ کہہ رہی ہے نہیں یہاں پہ شادی نہیں کرنی. کوئی تو وجہ ہو گئی. بس وہ کہتے ہیں کوئی خاندان ہوتا ہے نا، ایک خاندان میں ایک بندہ خراب ہوتا ہے پورا جگہ خراب دے، اس لیے وہ کہتے ہیں خاندان صحیح نہیں ہے. اچھا، میں یعنی کہ اس کے خاندان میں کوئی ایک خراب ہوگا تو وہ اس نے آپ کی امی کہتی ہوگی کہ یہ بھی خراب ہو. ہاں، یہ بات بڑی غلط ہے. ماں جی کو یہ بات سمجھنی چاہیے تھی کہ اگر ایک انسان غلط اس کا مطلب یہ نہیں کہ باقی سارے بھی غلط ہیں. مجھے بڑا دکھ ہو رہا ہے یہ سن کے. وہ میں فیل کر سکتی ہوں یہ چیزیں کہ آپ کس طرح کس ٹائم سے کس وقت سے گزر رہے ہیں کہ آپ شادی اس کی ہے اور آپ لاہور میں ہیں. ہاں میں لاہور میں، عید بھی ہے، پہلی عید میں گھر چھوڑ کر ادھر آ گیا، ورنہ شام کو چاند رات کو اس کے ساتھ ہوتا تھا. چاند رات اس کے ساتھ ہوتے تھے؟ ساتھ ہوتے تھے، کوئی دن نہیں گزرتا، شام ہوتی میں اس کے پاس ہوتا. اب یہاں ہوں، تیسرا دن ہے. دیکھیے اتنا پیار آپ کرتے ہیں، کوئی دن نہیں کوئی رات نہیں اس کے پاس ہوتے. بہت پیار کرتی تھی، وہ بھی نہیں چلو، وہ کہتی میں تم سے شادی کروں گی، پر نصیب میں نہیں تھا. اس کے پاس یہ کٹ بھی میں دیے تھے، اس نے بھی دیے تھے. یہ آپ نے کٹ اس کی وجہ سے لگائے ہیں؟ ہاں اس نے بھی لگائے تھے. یہ دکھائیں، یہ دیکھیں ناظرین، یہ دیکھیں کٹ لگا لیے اس لڑکی کی خاطر. اور کیا میں کہوں، بس اس نے بھی لگائے ہوئے ہیں. ہاں پہلے اس نے لگائے. دیکھیں نا، کہیں جہاں پر پیار کی بات آتی ہے کہیں پہ لڑکا نہیں مان رہا ہوتا، کہیں پہ لڑکی نہیں مان رہی ہوتی. یہاں پر الٹی صاحب ہے، یہاں پر لڑکا لڑکی دونوں مان رہے ہیں، شادی کرنا چاہتے ہیں، لیکن ماں باپ بیچ میں آ رہے ہیں. ماں اس کی ماما کہہ رہی ہے، نہیں مانتا تھا، میری ماں نہیں مانتی. دیکھا مطلب اس کا باپ نہیں مان رہا، آپ کی ماں نہیں مان رہی. لیکن پیرنٹس کو یہ بات سمجھنی چاہیے، جہاں پر بچوں کی خوشی ہو، یہاں پر بچے خوش ہوں، وہیں پر بچوں کی شادی کرنی چاہیے. مجھے بڑا دکھ ہو رہا ہے آپ کی یہ باتیں سن کے. اب دیکھیں آپ ادھر یہاں پہ تکلیف میں ہیں، آپ تڑپ رہے ہیں یہاں پہ، تو آپ کی والدہ خوش ہے؟ اس کو آپ کی والدہ کو پتہ ہے کہ آپ یہاں پر؟ میں نہیں پتا، میں چلے آیا گھر چھوڑ کے، نہ فون بھی میں نے نہیں کیا ادھر، کچھ نہیں کیا. بس میرا نمبر بند ہے، بس وہ بتاتے تھے لاہور. لاہور رہو گے؟ ہاں لاہور کہیں لگی تب شادی کرو گے؟ آگے شادی کے بعد امید بھی نہیں، بس محبت اسی سے شادی ہے. ایسے لوگ کہاں ملتے ہیں، اتنے محبت کرنے والے لڑکے. یہ دیکھ لو لڑکیوں، میں کہتی ہوں کہ لڑکے وفا کرتے ہیں، وفادار ہوتے ہیں. لڑکیاں بے وفا ہوتی ہیں. لڑکیاں بے وفا ہوتی ہیں. ہاں پر وہ بے وفا نہیں تھی، نہ وہ تھی نہ میں تھا. یہ مسئلہ گھر کا تھا، باپ نہیں، اس کا باپ نہیں مر رہا تھا، میری ماں. بڑا افسوس ہو رہا ہے. اب آپ نے آگے شادی کا فیصلہ نہیں کرنا؟ شادی نہیں، کرنی تو پڑے گی. شادی نہیں کرنی تو پڑے گی. نہیں شادی نہیں. ماما کی، اپنی ماما کی ایک بات مانی ہے، والدہ کی بات مانی ہے آپ نے، ان کے کہنے پہ آپ نے شادی نہیں کی، لیکن اب آپ نے ان کے کہنے پہ شادی کر بھی لینی ہے، مجھے پتہ ہے. پر شادی نہیں کرنا، اللہ سے رابطے رکھنا ہے. مارو مینو. کہاں سے آتے ہیں لوگ ایسے؟ شادی والا موڈ ختم. اتنی محبت کرتا ہے اس لڑکی سے، اپنے گھر والوں کی بات مان کے شادی نہیں کی، لاہور آ گیا ہے، لیکن اس سے محبت ابھی بھی کرتا ہے. شادی نہیں کروں گا، اللہ کے ساتھ رابطہ رکھوں گا، لیکن کسی اور لڑکی کے ساتھ رابطہ نہیں کرے گا، شادی نہیں کرے گا. یہ دیکھو اس طرح کے لڑکے بڑی مشکل سے ملتے ہیں. یہاں پر تو دھوکہ ہی دھوکہ ہے ہر طرف، لیکن اس طرح کے لڑکے میں کہتی ہوں خوش نصیب لڑکیوں کو ملتے ہوں گے. کیا کچھ کہنا چاہو گے وہ لڑکی کو، اپنے گھر والوں کو، یا جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں، کچھ کہنا چاہیں گے؟ ہاں بس کچھ نہیں کہنا، بس اتنا کافی ہے. پر خدا اسے خوش رکھے، میں جیسے جی رہا ہوں. میری دعا ہے اس کے لیے، سدا خوش رہو، یہ دعا ہے ہماری. لیکن ویسے ہم نے سنا تھا کہ کڑی منڈا راضی تو کی کرے گا قاضی. یہاں پر اس طرح کے لوگ بھی آج بھی دنیا میں موجود ہے، جو اپنے ماں باپ کے سنتے، اپنے پیرنٹس کے سننے کے باوجود اپنے پیار کو چھوڑ دیتے ہیں، بھول جاتے ہیں. لیکن ہم اس کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اس کو اللہ اس کے دل کو سکون دے، یہ اپنی زندگی میں آگے بڑھے اور شادی کرے اور ایک اچھا انسان بنے، اور یہاں پر لاہور میں بھی اس کو اچھے لوگ ملیں، اس کو محبت کریں اور یہ خوش رہے. مجھے اجازت دے، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.